वफाकी हुकूमत आइंदा माली साल के लिए तकरीबन 8 ट्रिलियन रुपए का नया सालाना बजट पेश कर रही है। सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों और पेंशन में कितना इजाफा हो सकता है, ये आज की सबसे बड़ी खबर है। इस खबर की तफसील मैं आगे चलकर आपसे शेयर करूंगा, जबकि सरकारी मुलाजमीन ने एहतजाज की कॉल भी दी हुई है कि अगर उनकी ख्वाहिश के मुताबिक उनकी तनख्वाहों में इजाफा नहीं किया तो वो एहतजाज कर सकते हैं। अब बात कर लेते हैं कि किस महकमे के लिए कितना बजट मुख्तस किया जा सकता है। इस डेटा की तस्दीक आप दुनिया न्यूज़ की वेबसाइट पर लिखे इस आर्टिकल से भी कर सकते हैं, जो मैंने रेफरेंस के तौर पर आपको दिखा दिया है। टैक्स आमदन का हदफ 5820 अरब और नॉन टैक्स आमदन का हदफ 1420 अरब रुपये मुकर्रर किया गया है। दस्तावेज़ के मुताबिक काबीना डिवीज़न के लिए 33 अरब, एविएशन डिवीज़न के लिए 14 अरब, वजारत तजारत के लिए 17 अरब रुपए और वजारत मवासलात के लिए 239 अरब मुख्तस किए गए हैं। वजारत तालीम और तरबियत के लिए 22 अरब रुपए, जबकि वजारत खारजा के लिए 22 अरब 78 करोड़ रुपए मुख्तस किए जाने का इम्कान है। आइंदा माली साल वजारत हाउसिंग एंड वर्कर्स के लिए 14 अरब, सनतो पैदावार के लिए 7 अरब, वजारत इत्तलात के लिए 11 अरब और वजारत इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के लिए 14 अरब रुपए रखे जाएंगे। वजारत दाखिला को 160 अरब रुपए, वजारत अमूर कश्मीर, शुमाली इलाका जात और गिलगित बल्तिस्तान को 199 अरब, वजारत कानून को 18 अरब, जबकि वजारत ग़िज़ाई तहफ़्फ़ुज़ को 29 अरब रुपए मिलेंगे। इजलास से कबल वफाकी काबीना का इजलास हुआ है, जिसमें बिजली महंगी ना करने, आटा, घी और चीनी पर 500 अरब रुपए से ज़ायद की सब्सिडी देने और तनख्वाहों और पेंशन में इजाफे से मुतल्लिक हतमी फैसला किया जाएगा। इससे कबल वफाकी वज़ीर ख़ज़ाना शौकत तरीन ने माली साल 2020-21 का कौमी इक़्तिसादी सर्वे पेश करते हुए कहा है कि अब मईशत के इस्तेहकाम के बजाय नमो पर तवज्जो देनी है। उन्होंने कहा कि माली साल 2021 का आगाज़ आलमी वबा कोरोना वायरस के दौरान हुआ। शौकत तरीन ने बताया कि जब कोविड-19 शुरू हुआ उस वक्त तकरीबन 5 करोड़ 60 लाख अफराद बरसरे रोज़गार थे, जिनकी तादाद गिरकर 3 करोड़ 50 लाख पर आ गई है, यानी कि 2 करोड़ लोग बेरोज़गार हो चुके हैं। उनका कहना था कि कोविड से मुतल्लिक वज़ीर-ए-आज़म की बड़ी मोहतात किस्म की पॉलिसी थी, जिस पर बहुत से ममालिक ने अमल नहीं किया, बल्कि खुद हमारे मुल्क में इब्तिदा में इस पर शक व शुबा ज़ाहिर किया जाता रहा। वज़ीर ख़ज़ाना ने कहा कि गुज़िश्ता बजट में हुकूमत का अपना अंदाज़ा 2.1% शरह नमू का था, जबकि IMF और आलमी बैंक का तखमीना तो इससे भी कम था। लेकिन हुकूमत ने जो फैसले लिए, जिनमें मैन्युफैक्चरिंग, टेक्सटाइल, ज़राअत और तामीराती शोबे को गैस, बिजली और दीगर मद में मुराद दी गई और इसके नतीजे में बड़े पैमाने की मैन्युफैक्चरिंग ने मुस्बत नमू का मुज़ाहिरा किया, जो तकरीबन 9% थी। सर्वे के मुताबिक पाकिस्तान में माली साल 2020-21 में अबूरी शरह नमू 3.94% रही, जो मजमूई तौर पर तमाम शोबों में रीबाउंड्स की बुनियाद पर हासिल हुई। ज़राअत ने 2.77% नमू की, हालांकि कपास ख़राब होने की वजह से हमें नमू मनफी होने का अंदेशा था, लेकिन बाकी 4 फसलों यानी कि गंदम, चावल, गन्ना और मकई ने बेहतर कारकर्दगी दिखाई। सनती शोबे में 3.6% इजाफा हुआ, जबकि खिदमात में 4.4% इजाफा हुआ, हालांकि इसका हदफ 2.6% था। गुज़िश्ता बरस जब शरह नमू 0.4% थी, तो सनत और खिदमात में बिलतरतीब 2.6 और 0.59% पर मनफी थी। शौकत तरीन ने कहा कि लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग में 9% इजाफा हुआ, जिसमें मजमूई तौर पर शरह नमू में इजाफे में मदद मिली। उन्होंने कहा कि तरसीलात ज़र ने रिकॉर्ड कायम कर दिया और इस वक्त तरसीलात ज़र 26 अरब डॉलर से तजावुज़ कर चुकी हैं और हमारे अंदाजे के मुताबिक 29 अरब डॉलर तक जाएगी। वज़ीर ख़ज़ाना ने कहा कि मुआशरे ने नमू करना शुरू किया तो तेल की कीमत बढ़ी और एशिया खुर्द-व-नोश की दरामद में इजाफा हुआ। हमने गंदम और चीनी दरामद की और जो पाकिस्तान एशिया खुर्द-व-नोश बरामद करने वाला था, वो दरामद कुनिंदा बन गया है। वज़ीर ख़ज़ाना शौकत तरीन ने कहा कि तरसीलात ज़र में इजाफा समंदर पार पाकिस्तानियों का इमरान खान से मोहब्बत और खुसूसी ताल्लुक़ को ज़ाहिर करता है। आलमी बैंक और मुतअद्दिद तहक़ीक़ात में ख्याल ज़ाहिर किया गया था कि कोविड बहरान के बायस तरसीलात ज़र में कमी आएगी, लेकिन अल्लाह का करना हुआ कि इस वक्त 29% से बढ़ रही हैं। तरसीलात ज़र को अल्लाह ने हमारे लिए फ़रिश्ता बनाकर भेज दिया, क्योंकि हमारे गैर मुल्की ज़र मुबादला के लिए ये इंतहाई अहम था, जिससे हमारा करंट अकाउंट गुज़िश्ता 10 माह से सरप्लस है।
وزیر خزانہ نے بتایا کہ روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹس میں $1 ارب سے زیادہ رقم آ چکی ہے، جبکہ اسٹیٹ بینک کے زیر مبادلہ کے ذخائر جو 2018-19 میں $7 ارب پر چلے گئے تھے اب $16 ارب تک پہنچ چکے ہیں، جو کہ 4 سال کی بلند ترین سطح پر ہیں۔ شوکت طریق نے کہا کہ فائنینشیل ایکشن ٹاسک فورس یعنی کہ FATF کے حوالے سے اچھی کارکردگی ہے اور ہمارا خیال ہے کہ آئندہ جائزاتی اجلاس میں ہمیں ریلیف مل جائے گا۔ میں اس وقت یہ پیشن گوئی نہیں کر سکتا کہ ہم گرے سے وائٹ لسٹ میں جائیں گے یا نہیں، لیکن ان کی کمیٹیوں سے ملنے والا فیڈ بیک خاصا تسلی بخش ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ فیڈرل بورڈ آف ریونیو کی ٹیکس کلیکشن بھی بہتر ہوئی ہے اور پچھلے 11 ماہ کے دوران ہم 42 کھرب روپے تک پہنچ گئے ہیں، جو گزشتہ برس کے مقابلے میں 18% سے زائد ہے۔ حالانکہ مالی سال کے آغاز میں کسی کو اتنا بہتر ہونے کا اندازہ نہیں تھا۔ انہوں نے بتایا کہ مارچ کے بعد سے ماہانہ بنیاد پر ٹیکس کلیکشن کی نمو 50 سے 60% زیادہ ہے، اس لیے ہمارا اندازہ ہے کہ ہم 47 کھرب روپے کے تخمینے سے بھی آگے نکل جائیں گے۔ انہوں نے کہا کہ اسی اندازے کی بنیاد پر اگلے سال کے بجٹ میں یہ تخمینہ 58 کھرب روپے رکھا جائے گا۔ پرائمری بیلنس کو سرپلس میں لے کر چلے گئے ہیں، جو 12 سال میں پہلی مرتبہ ہوا ہے۔ سروے کے مطابق مالی سال 2021 کے دوران جب دنیا کو کووڈ کے باعث معاشی مشکلات کا سامنا تھا تو پاکستان کی بیرونی ترسیلات زر نے مزاحمت دکھائی۔ انہوں نے کہا کہ جولائی سے مارچ میں مالی سال 2021 کے دوران کرنٹ اکاؤنٹ 95 کروڑ 90 لاکھ ڈالر سرپلس تھا، جس کے مقابلے میں گزشتہ برس خسارہ 4141 ملین ڈالر تھا، جو GDP کا 2.1% تھا۔ کرنٹ اکاؤنٹ کے توازن میں بہتری کے لیے بنیادی کردار بیرونی ترسیلات میں بے پناہ اضافہ تھا۔ وزیر خزانہ کا کہنا تھا کہ ہول سیل مارکیٹ میں لوگ بہت زیادہ مارجن بنا رہے ہیں، جسے ہم ختم کرنا چاہتے ہیں۔ ہم زرعی شعبے اشیاء خرد و نوش کے گودام اور کولڈ اسٹوریج لا رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ اس کے علاوہ ہماری اسٹاک مارکیٹ ایشیا میں سب سے بہترین ہے۔ اب بات کر لیتے ہیں ریٹائرڈ سرکاری ملازمین کی اور پرائیویٹ اسکول مافیا کی۔ ریٹائرڈ سرکاری ملازمین اپنی زندگی کا بڑا حصہ ملک کی خدمت میں گزار کر 60 سال کی عمر میں ریٹائرڈ ہوتا ہے اور ریٹائرمنٹ کے بعد ملنے والی اپنی ہی تنخواہ سے کٹوتی شدہ GP فنڈ اور کمیوٹیشن کی رقم سے یا تو وہ آخری عمر میں اپنے بچوں کے لیے مکان کی چھت حاصل کرنے یا بچوں کی شادیوں اور یا پھر اپنی بیماریوں کے علاج معالجے پر خرچ کر کے محض ماہانہ آدھی پینشن کے وسیلے تک محدود رہ جاتا ہے اور تنگی کی زندگی گزارتا ہے۔ زمینی حقائق کو دیکھا جائے تو 60 سال کی عمر کے بعد بمشکل ہی 10 سے 15% ریٹائرڈ ملازمین 70 برس کی عمر تک زندگی پاتے ہیں۔ اس پیرانہ عمری میں ریٹائرڈ ملازمین کسی دوسری ملازمت یا کاروبار کے قابل بھی نہیں ہوتے۔ ایسی صورتحال میں مدینہ کی فلاحی ریاست کے دعوے دار حکومت کے دور اقتدار میں پینشنرز کی مظلومیت پر نہ تو حکومت کی توجہ ہے اور نہ ہی کوئی فورم ہے جو ریٹائرڈ ملازمین کے مسائل اور ذب و حالی کا ذکر کرنے کے لیے موجود ہے۔ جبکہ مزید ظلم یہ ہے کہ IMF اور وزارت خزانہ اور مالیاتی اداروں میں ہزاروں ڈالرز اور لاکھوں کی تنخواہوں پر 2-3 سال کے لیے مسلط ہونے والے فائنینشیل مینیجرز، پروفیشنلز اور ٹیکنوکریٹس وقتاً فوقتاً پینشنوں کے بوجھ اور خاتمے کا راگ الاپتے رہتے ہیں۔ پاکستان بطور ریاست اگر مدینہ کی فلاحی ریاست ہونے کے دعوے دار ہے تو نئے مالی سال کی بجٹ کی تیاری میں جہاں بڑے سرمایہ داروں، صنعتکاروں، مالیاتی اداروں کی اعلیٰ مینجمنٹ افسران اور پراپرٹی، آئل، پاور جنریشن ٹائکونز کا خیال رکھ رہی ہے، وہیں ریٹائرڈ افسران و ملازمین کی پینشنوں میں اضافے پر بھی غور کرنا چاہیے تھا۔ نئے مالی سال کے بجٹ میں عوام کو ریلیف فراہم کرتے وقت اس امر کا بھی خیال رکھنا چاہیے تھا کہ پرائیویٹ اسکولوں کو فیسوں کی منمانی کی شرح از خود مقرر کرنے اور بڑھانے کے اختیار کو کسی قانون کے تابع کیا جائے اور اس حوالے سے قانون سازی یقینی بنائی جائے۔ جی تو پیارے دوستو، آپ لوگوں کا اس بجٹ کے بارے میں کیا کہنا ہے؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار ہمیں کمنٹس باکس میں ضرور کریں۔ مزید ایسی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے YouTube چینل وائس TV UK کو سبسکرائب بھی کر دیں۔ جلد ہی ملوں گا میں آپ سے ایک نئی اور انٹرسٹنگ ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے مجھے دیں اجازت۔ اللہ حافظ۔